क्या आपने कभी सोचा कि वक्त को छूने का राज क्या है? चलिए साथ एक दिलचस्प कहानी में चलते हैं जहां हर पल एक नई सीख देता है। नूरपुर एक छोटा सा गांव था जहां सुबह की अजान के साथ मुर्गों की बांग गूंजती और शाम को सूरज के गुरूब होते ही गलियों में छोटे बच्चों की हंसी और बड़ों की गपशप शुरू हो जाती। ये 1980 की दिहाई थी जब लोगों के हाथों में घड़ियां इज्जत की चीज समझी जाती थी। गांव के वस्त में एक छोटा सा बाजार था जहां सब्जियों, कपड़ों और छोटी मोटी चीजों के ढेर लगते। लेकिन इस बाजार के एक कोने में एक अजीबोगरीब शख्स अपना धंधा चलाता था जिसका नाम था शेख चिली। शेख चिली कोई आम आदमी नहीं था। उसकी उम्र 30 के करीब थी, लेकिन उसकी आदतें और बातें ऐसी थीं कि गांव वाले उसे कभी बच्चा, कभी पागल और कभी ख्वाबों का सौदागर कहते। उसके बाल बिखरे हुए, कपड़े सादा और हाथों में हर वक्त एक पुरानी सी घड़ी होती जो कभी टिक टिक करती, कभी खामोश हो जाती। शेख उस घड़ी से बातें करता जैसे वो कोई जीता जागता दोस्त हो। गांव वालों को यह आदत अजीब लगती, लेकिन शेख को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। एक धूप भरी दोपहर शेख अपने घर के सहन में बैठा था। उसका घर नूरपुर के आखिरी सिरे पर था जहां मिट्टी की दीवारें और खजूर के दरख्तों का साया उसे अपनी दुनिया में रखता था। उसकी मां बीबी फातिमा बावर्ची खाने से बर्तनों की खनखनाहट के साथ बाहर निकली। उनके हाथ में एक मिट्टी का घड़ा था और चेहरे पर वही पुराना तंजिया मुस्कुराहट। क्या कर रहा है चली? फिर इस घड़ी से बातें कर रहा है? बीबी फातिमा ने पूछा। उनकी आवाज में छुपा हुआ गुस्सा और प्यार दोनों झलक रहे थे। शेख ने घड़ी को हाथ में घुमाया और बड़े फख्र से कहा, अम्मा, ये घड़ी नहीं, वक्त है। अब्बा जान कहा करते थे कि वक्त सबसे कीमती चीज है, तो सोचा क्यों ना इसे बेचा जाए। बीबी फातिमा ने घड़ा जमीन पर रखा और सर पर हाथ मार लिया। बेटा, तू वक्त का सौदागर नहीं, ख्वाबों का व्यापारी है। वक्त को कौन बेचता है? लोग कपड़ा बेचते हैं, सब्जी बेचते हैं, किताब बेचते हैं, लेकिन वक्त, ये क्या पागलपन है? अगली सुबह शेख चिली एक पुरानी लकड़ी की मेज, कुछ कागज और एक टूटी फूटी स्याही की दब्बूत लेकर गांव के बाजार के नुक्कड़ पर पहुंच गया। उसने मेज पर एक लकड़ी का तख्ता रखा जिस पर उसने कच्ची स्याही से लिखा था, वक्त बराए फरोख्त सिर्फ 10 रुपए, शेख चिली की गारंटी। गांव वालों ने पहले तो उसे मजाक समझा। बच्चे उसके गिर्द जमा हो गए, हंसते हुए चीखने लगे, ओए शेख चिली, वक्त बेचता है, चलो 1 घंटा दो। औरतें गुजरते हुए मुस्कुराते और मर्द एक दूसरे को कहनी मारते हुए कहते, ये पागल अब क्या नया तमाशा ले आया। लेकिन शेख चिली पर अज़्म था। उसने अपनी घड़ी मेज पर रखी और बुलंद आवाज में ऐलान किया, वक्त कोई चीज नहीं, एक तजुर्बा है। मैं तुम्हें वो लम्हा बेचता हूं जो तुम भूल चुके हो। आओ 10 रुपए दो और अपने दिल से मिलो। लोग हैरान थे। कुछ ने उसे पागल कहा, कुछ ने दिलचस्पी दिखाई। पहला गाहक था जमील, एक अधेड़ उम्र किसान जिसका चेहरा सूरज की तपश से झुलसा हुआ था। उसके हाथ मेहनत से सख्त हो चुके थे। वो शेख के सामने रुका और बोला, शेख, ये क्या बकवास है? वक्त बेचता है? क्या दीवार घड़ी मिलेगी या कोई तावीज है? शेख ने मुस्कुराकर कहा, जमील भाई, ये घड़ी नहीं, लम्हा है। बताओ, तुम्हारे पास अपने बच्चों के साथ बैठने का वक्त है? खुद से बात करने का वक्त है? जमील ने एक लम्हे के लिए सोचा। उसके 3 बच्चे थे, लेकिन वो हर रोज सुबह से शाम तक खेतों में मेहनत करता था। घर पहुंचते ही थक कर सो जाता। उसे याद आया कि उसने महीनों से अपनी बेटी के साथ कोई बात नहीं की थी, जो उससे हर रोज कुछ न कुछ पूछती थी। ठीक है शेख, ले ये 10 रुपए। अब बता, ये वक्त कैसे मिलता है? जमील ने अपनी जेब से एक चकना सा नोट निकालकर शेख को दिया। शेख ने जमील को एक पुरानी चारपाई पर बैठने का इशारा किया। जमील भाई, आंखें बंद करो, अपने बच्चों का चेहरा याद करो। वो लम्हा याद करो जब तुमने अपनी बेटी को कहानी सुनाई थी। वो हंसी, वो बातें, वो ही वक्त है। जमील ने आंखें बंद की। पहले तो उसे अजीब लगा, लेकिन फिर उसके जहन में एक तस्वीर उभरी। उसकी बेटी राबिया, जो 6 साल की थी, उसके साथ खेतों में दौड़ रही थी। वो हंस रही थी और जमील उसे अपनी गोद में उठाकर घूम रहा था। जमील के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई। जब उसने आंखें खोली तो उसकी आंखें नम थी। शेख, ये सौदा महंगा नहीं था, जमील ने आहिस्ता से कहा और उठकर चला गया। जमील की बात गांव में फैल गई। लोगों ने शेख चिल्ली के वक्त के काउंटर के बारे में बात करना शुरू कर दी। अगले दिन एक लड़की शेख के पास आई। उसका नाम सबा था और वो गांव के करीबी शहर में कॉलेज जाती थी। सबा हर वक्त जल्दी में रहती थी। सुबह कॉलेज, दोपहर को घर के काम और शाम को इम्तिहानात की तैयारी। उसकी जिंदगी एक दौड़ थी जिसका कोई सरा ना था। शेख, मैंने सुना तुम वक्त बेचते हो। सबा ने हाँफते हुए कहा,
اس کے ہاتھ میں کتابوں کا ایک ڈھیر تھا۔ میری زندگی میں وقت ہی نہیں ہے۔ کالج، گھر، امی کے کام، سب کچھ میرے سر پر ہے۔ کیا تمہارا وقت مجھے سکون دے گا؟ شیخ نے اپنی گھڑی ہلاتے ہوئے کہا، صبا، یہ لمحہ تیرے لیے رک گیا ہے۔ 10 روپے دو اور اپنے دل کی بات سن۔ صبا نے ہنستے ہوئے کہا، 10 روپے بس؟ ٹھیک ہے، لے۔ اس نے اپنی جیب سے نوٹ نکال کر شیخ کو دیا۔ شیخ نے صبا کو وہی چارپائی دکھائی اور کہا، آنکھیں بند کرو۔ سوچ وہ کون سا لمحہ ہے جو تو کبھی بھول نہیں سکتی، وہ لمحہ جو تیرے دل کو سکون دیتا ہے۔ صبا نے آنکھیں بند کی۔ اس کے ذہن میں اس کی دادی کی یاد آئی جو اسے بچپن میں کہانیاں سناتی تھی۔ وہ راتیں جب وہ دادی کی گود میں سر رکھ کر ستاروں کو دیکھتی تھی۔ صبا کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ جب اس نے آنکھیں کھولی تو اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ شیخ، یہ تو جادو ہے، صبا نے کہا۔ میں نے برسوں سے اپنی دادی کے بارے میں نہیں سوچا تھا، لیکن آج میں نے انہیں پھر سے محسوس کیا۔ شیخ کا وقت کا کاؤنٹر مشہور ہوتا جا رہا تھا۔ بچے اس کے گرد جمع ہوتے اور چیختے، اوئے ٹائم دو، ٹائم دو۔ عورتیں راز کی باتیں کرنے آتی اور نوجوان اپنی پریشانیاں لے کر شیخ کے پاس بیٹھتے، لیکن ہر کوئی شیخ کے خیال سے خوش نہیں تھا۔ ایک دن فیصل نامی ایک نوجوان شیخ کے کاؤنٹر پر آیا۔ وہ گاؤں کا ایک چلبلا سا لڑکا تھا جو ہر وقت نئی چیزوں کے پیچھے بھاگتا تھا۔ اس نے 10 روپے دیے اور شیخ سے کہا، چل مجھے وقت دے، لیکن اگر یہ کوئی دھوکہ ہوا تو میں تجھے چھوڑوں گا نہیں۔ شیخ نے وہی کیا جو وہ سب کے ساتھ کرتا تھا۔ اس نے فیصل کو آنکھیں بند کرنے اور اپنے دل کی بات سننے کو کہا، لیکن فیصل کو یہ سب بکواس لگا۔ وہ غصے سے اٹھا اور چیخا، یہ کیا ہے؟ 10 روپے دیے اور تو نے بس آنکھیں بند کروا دی؟ پاگل ہے کیا؟ شیخ نے پرسکون انداز میں کہا، فیصل، اگر تجھے خود سے ملنے کے لیے بھی وقت بیچنا پڑے تو شاید وقت ہی سب سے قیمتی شے ہے۔ فیصل غصے میں چلا گیا اور اس نے گاؤں میں شور مچا دیا کہ شیخ چلی دھوکے باز ہے۔ اس کی بات چودھری زمان تک پہنچی جو گاؤں کا سب سے بااثر آدمی تھا۔ چودھری زمان ایک سخت مزاج شخص تھا جسے اپنی طاقت اور عزت پر بڑا ناز تھا۔ وہ شیخ کے کاؤنٹر پر پہنچا، اس کی مونچھوں سے غصہ ٹپک رہا تھا۔ یہ کیا پاگل پن ہے شیخ؟ چودھری نے گرجتے ہوئے کہا، تو لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے، وقت بیچتا ہے۔ اگر کل تک یہ تماشا بند نہ ہوا تو میں تجھے گدھے پر بٹھا کر پورے گاؤں میں گھماؤں گا۔ لوگ ڈر گئے۔ شیخ چلی خاموش رہا۔ وہ رات اپنے گھر واپس آیا، اپنی میز پر بیٹھا اور اپنی پرانی گھڑی کو دیکھنے لگا۔ اس نے خود سے پوچھا، کیا میں واقعی فریب دے رہا ہوں؟ اسی رات جب شیخ اپنے خیالوں میں گم تھا، ایک ادھیڑ عمر خاتون اس کے گھر کے دروازے پر آئی۔ اس کا نام آمنہ بی بی تھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، لیکن آنکھوں میں برسوں کا درد چھپا ہوا تھا۔ شیخ، میں نے سنا تم وقت بیچتے ہو، آمنہ بی بی نے آہستہ سے کہا۔ جی بی بی جی، 10 روپے میں ملے گا، شیخ نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن اس کی آواز میں ایک ہلکی سی ہچکچاہٹ تھی۔ مجھے وقت نہیں چاہیے۔ آمنہ بی بی کی آواز کانپ گئی۔ مجھے اپنے شوہر سے بچھڑا ہوا وقت واپس چاہیے۔ شیخ خاموش ہو گیا۔ اس نے آمنہ بی بی کی آنکھوں میں دیکھا جہاں ایک سمندر رو رہا تھا۔ آمنہ بی بی نے بتایا کہ اس کے شوہر کی موت کو 10 سال ہو چکے تھے۔ وہ ایک سادہ سے آدمی تھے جو ہر شام اسے اپنے دن کی باتیں سناتے تھے، لیکن ایک حادثے نے انہیں چھین لیا اور آمنہ بی بی کے دل میں ایک خلا رہ گیا تھا۔ شیخ نے ایک گہری سانس لی۔ اس نے اپنی پرانی گھڑی اٹھائی اور آمنہ بی بی کی طرف بڑھائی۔ یہ گھڑی نہیں، تمہاری یاد ہے۔ آنکھیں بند کرو اور ان لمحوں کو جی لو جو تمہارے شوہر کے ساتھ گزرے۔ آمنہ بی بی نے گھڑی ہاتھ میں لی اور آنکھیں بند کر لی۔ اس کے ذہن میں وہ شامیں آئیں جب وہ اور اس کے شوہر گھر کے صحن میں بیٹھ کر چائے پیتے تھے۔ وہ ہنسی، وہ باتیں، وہ خاموش لمحے، سب کچھ جیسے زندہ ہو گیا۔ جب آمنہ بی بی نے آنکھیں کھولیں تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ شیخ، تو پاگل نہیں، تو آئینہ ہے، آمنہ بی بی نے کہا اور چلی گئی۔ آمنہ بی بی کی بات نے شیخ چلی کے دل کو چھو لیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اب وقت بیچے گا نہیں بلکہ لوگوں کو وقت کی قدر سکھائے گا۔ چند دنوں تک وہ غائب رہا۔ گاؤں والوں نے سوچا کہ شاید چودھری کی دھمکی سے ڈر کر وہ بھاگ گیا، لیکن ایک صبح گاؤں کے باہر ایک نیا بورڈ لگا، مدرسہ وقت، جینا سیکھو، لمحے سمجھو۔ دروازے پر شیخ چلی کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اب گھڑی نہیں، ایک پرانی سی کتاب تھی۔ اس نے گاؤں والوں کو دعوت دی کہ وہ آئے اور وقت کی قدر سیکھیں۔ پہلے تو لوگ ہچکچائے، لیکن آہستہ آہستہ لوگ آنے لگے۔ جمیل اپنی بیٹی رابعہ کو لے کر آیا، صبا اپنی دادی کی کہانیاں لکھنے لگی، حتیٰ کہ فیصل بھی شرمندہ ہو کر آیا اور شیخ سے معافی مانگی۔ سب سے حیران کن بات تب ہوئی
जब चौधरी जमान मदरसाए वक्त में दाखिल हुए, उसने शेख से कहा, मैंने अपनी बीवी को बरसों से वक्त नहीं दिया, क्या तू मुझे सिखा सकता है कि मैं उससे माफी मांगू? शेख ने मुस्कुराकर कहा, चौधरी साहब, माफी दिल से मांगो, वक्त खुद रुक जाएगा। वक्त की कदर वही जानता है जो उसे खोने का दर्द समझता हो। वक्त को कैद नहीं किया जा सकता, ना ही खरीदा या बेचा जा सकता है, लेकिन जो उसे समझना सीख ले वही असल दानिश्वर है। शेख चली पागल नहीं था, वो वक्त का सच्चा सौदागर था। फर्क सिर्फ इतना था कि लोग वक्त को घड़ी में ढूंढते रहे और वो उसे दिल में। क्या ये कहानी आपके दिल को छू गई? तो मेरे चैनल कहानी लॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक बटन दबाएं और कमेंट में बताएं कि आपका पसंदीदा पल कौन सा था। अगली कहानी के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।